बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, सिविल प्रैक्टिस में हमें आए रोज को शेयरर के हवाले से कुछ पेचीदगियों का सामना करना पड़ता है। को शेयरर मुश्तरका खातादार किसी जमीन का होता है। इस हवाले से कुछ गपशप में लगाना चाह रहा था अपने दोस्तों से, और मैं उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्त मुख्तलिफ जो उनके पास मालूमात होंगी केस लॉज के हवाले से या कुछ स्टैट्यूटरी प्रोविजंस होंगी, वो ज़रूर मुझसे शेयर करना चाहेंगे। तो जनाब, को शेयरर जो है अपने हिस्से की हद तक अराजी किसी दूसरे को मुंतकिल कर सकता है। ये बात एक फैसले में कही गई और वो फैसला रिपोर्ट किया गया 2016 YLR, पेज है 1604 में। कोई भी को शेयरर किसी दूसरे को शेयरर के खिलाफ दावा इस्तकरार हक और कब्जा दायर नहीं कर सकता। अगर कोई दावा वो दायर कर सकता है कोई भी एक को शेयरर किसी दूसरे को शेयरर के खिलाफ, तो वो एक ही है, वो है दावा तकसीम जायदाद, कि हम लोग इस जायदाद में मुश्तरका खातादार हैं, तो हमारी जायदाद को तकसीम कर दिया जाए। ये बात एक मुकदमे में रिपोर्ट की गई 2016 YLR, पेज है 1300। और दूसरी बात यह है कि एक को शेयरर को विदाउट पार्टीशन उसकी जो जेरे कब्जा अराजी है उससे बेदखल नहीं किया जा सकता। किसी भी को शेयरर को उसकी जेरे कब्जा अराजी से बेदखल करने के लिए उस अराजी की तकसीम एक लाजमी अमर है। ये बात फैसल की गई एक मुकदमे में जो कि रिपोर्ट किया गया था 2016 YLR, पेज है 19 नोट 28 में। अगर किसी को शेयरर को जबरदस्ती बेदखल कर दिया गया है उसके काबज रकबा से, तो उसके पास एक रेमेडी है कि वो अंडर सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 के तहत एक दावा दायर करके अपने पोजेशन को वागजार करवाए। ये बात एक मुकदमा में वाज़ेह की गई थी, वो था 2016 CLC, पेज है 176। और एक को शेयरर बेदखल होने के बाद विद इन 12 ईयर्स दावा कर सकता है। ये बात लिमिटेशन को में डिफाइन की गई, यानी 12 ईयर फॉर पोजेशन 2015 MLD, पेज है 1807। कोई भी को शेयरर ख्वाह वो कब्जा रखता हो या गैर काबज हो, उसको हक हासिल है कि वो दावा तकसीम जायदाद कर सकता है, क्योंकि ऐसी जायदाद जिसकी तकसीम मतलूब है उसमें वो को शेयरर है। ये बात एक फैसले में कही गई जो रिपोर्ट किया गया 2014 CLC, पेज है 254। कोई भी को शेयरर अपने हिस्से की जो मकबूजा जायदाद है, मकबूजा रकबा जो है, उसको फरोख्त कर सकता है और उसका कब्जा आगे ट्रांसफर भी कर सकता है। इसको मुख्तलिफ मुकदमा जात ने सपोर्ट किया, जिनमें जो लीडिंग साइटेशंस हैं वो है 2014 PLD
लाहौर हाई कोर्ट पेज है 417 और 2005 YLR पेज है 2727। और एक को शेरर तकसीम के बाद अपने कब्जे की हद तक हुक्म इम्तनाई दवामी जो है उसका दावा भी दायर कर सकता है, ताकि उसके हिस्से में कोई बंदा मदाखलत ना करे, क्योंकि जायदाद वो जो तकसीम हो चुकी है। ये बात तय की गई 2011 MLD पेज है 1518 में। और एक बड़ी टेक्निकल सी बात है कि जो को शेरर है वो दावा तकसीम जायदाद तो कर सकता है, लेकिन मुश्तरका खातादार होते हुए दावा हुक्म इम्तनाई दवामी जो है वो नहीं कर सकता, क्योंकि को शेरर के खिलाफ हुक्म इम्तनाई जारी करना नाइंसाफी के जुमरे में आएगा। ये बात तय की गई थी 2011 CLC पेज है 220। कानून कहता है कि एक को शेरर जो है वो अपने शेयर से ज्यादा रकबा फरोख्त भी नहीं कर सकता और ना ही दीगर जो को शेरर हैं उनके राइट्स को इन्फ्रिंज कर सकता है। ये बात है कि गई 2010 SCMR पेज है 18। और जो को शेरर है वो पार्टीशन सूट या पोजेशन सूट अंडर सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट किसी खास हिस्से का मुतालबा नहीं कर सकता, क्योंकि अगर वो दावा तकसीम जायदाद में है या अंडर सेक्शन 9 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट पोजेशन में है, तो पोजेशन सूट में भी अभी मखसूस हिस्सा तो डिटरमन ही नहीं किया गया, तो वो एक मखसूस हिस्से का मुतालबा किस जवाज के साथ कर रहा है। ये बात तय की गई थी एक फैसले में, जो कि फैसला रिपोर्ट किया गया था 2010 PLJ पेज है 99। उसके बाद मुश्तरका खातादार विदाउट पार्टीशन मुश्तरका जमीन में कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकता। अगर वो किसी मखसूस हिस्से में कंस्ट्रक्शन चाहता है तो वो पार्टीशन सूट फाइल करेगा, देन वो तामीरात करे। ये बात कही गई थी 2009 CLJ पेज है 817 में। बुनियादी तौर पे सेटल्ड प्रिंसिपल जो ड्रॉ किया गया है वो ये है कि एक को शेरर दूसरे को शेयरर्स की इजाजत के बगैर उस मुश्तरका जायदाद की नेचर को चेंज नहीं कर सकता। ये बात मुख्तलिफ फैसलाजात में कही गई और एक अहम फैसला है वो है 2009 YLR 2454। दूसरी बात यह है कि को शेयरर के खिलाफ लिटिगेशन के लिए कोई लिमिटेशन मुतय्यन नहीं की गई है। ये बात तय की गई थी 2008 SCMR पेज है 1054। दूसरी एक लैंड रेवेन्यू के हवाले से एक टेक्निकल मैटर है कि जो को शेयरर है वो एक मखसूस खसरा नंबर पर कब्जे की सूरत में, क्योंकि एक मखसूस खसरा नंबर पर उसका कब्जा आ गया है, वो अपना हिस्सा फरोख्त कर सकता है। और ये बात तय की गई थी मुख्तलिफ फैसलाजात में जो रिपोर्ट किए गए 2002 CLC पेज है 372 और 2008 YLR पेज है
2965. اور دوسری بات یہ ہے، ایک ٹیکنیکل سا میٹر ہے کہ کو شیئرر ود آؤٹ پارٹیشن ایک اسپیسیفک پورشن آف پراپرٹی جو ہے، یعنی بلا تقسیم ایک مخصوص رقبے کو فروخت نہیں کر سکتا، کیونکہ ابھی اس مشترکہ رقبے کی تقسیم ہونا باقی ہے. یہ بات کہی گئی تھی 2006 MLD پیج ہے 1008 اور 2003 MLD پیج ہے 742. اور اگر اپنے حصے کے اوپر اس کا قبضہ ہے اور یہ خانگی تقسیم میں طے شدہ ہے، تو مشترکہ کھاتہ دار جو ہے وہ اپنے حصے کی حد تک اپنی وہ اراضی فروخت کر سکتا ہے، انتقال ٹرانسفر کر سکتا ہے، قبضہ آگے ٹرانسفر کر سکتا ہے. یہ بات کہی گئی تھی 2005 YLR 2727 میں. اور ایک ٹیکنیکل میٹر یہ ہے کہ کوئی بھی کو شیئرر باقی تمام کو شیئررز کو پارٹی رکھے بغیر سوٹ فار پوزیشن انڈر سیکشن 9 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 جو ہے وہ دائر ہی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ سوٹ فار پوزیشن کن کے اگینسٹ آئے گا؟ وہ باقی مشترکہ کھاتہ داروں کے خلاف آئے گا. ان کو وہ پارٹی نہیں رکھ رہا تو سوٹ کیسا؟ سوٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. یہ بات طے کی گئی تھی ایک فیصلے میں جو کہ رپورٹ کیا گیا تھا 2004 MLD پیج ہے 1844. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک کو شیئرر کو ود فورس اس کے حصے سے بے دخل نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ کو شیئرر ہے، حصہ دار ہے، اور دونس داندلی اور طاقت کے استعمال سے اس کو اس کے حصے سے بے دخل نہیں کیا جا سکتا. یہ بات طے کی گئی تھی ایک فیصلے میں جو کہ رپورٹ کیا گیا تھا 2004 CLC پیج تھا 623. اور جوائنٹ پراپرٹی جو ہے جس کی ابھی تقسیم نہیں ہوئی ہے، اس کے اندر حکم امتناعی جاری کرنا، کیونکہ ابھی جوائنٹ پراپرٹی ہے، ابھی وہ پارٹیشن نہیں ہوئی، اور اس پہ اگر سٹے دے دیا جاتا ہے تو یہ بنیادی طور پہ ناانصافی ہوگی اور دوسرے جو کو شیئرر ہیں ان کے انٹرسٹ کو مجروح کرنے کے مترادف ہے. اور ایک اور بات کہ اگر کوئی مشترکہ کھاتہ دار اپنے زیر قبضہ مخصوص خسرے کا رقبہ فروخت کرتا ہے تو خریدار جو ہے اس رقبے کا باقاعدہ پارٹیشن آف پراپرٹی تک اسی مخصوص خسرے پر قابض رہے گا، کیونکہ ایک مخصوص خسرہ ہی بیچا گیا، اور جب تک وہ پراپرٹی باقاعدہ پارٹیشن میں نہیں چلی جاتی اس وقت تک وہ اسی جگہ پر قابض رہے گا، کیونکہ اس کو قبضہ بھی اسی خسرہ نمبر کا ٹرانسفر کیا گیا ہے. یہ بات جناب طے کی گئی تھی ایک فیصلے میں جو رپورٹ ہوا تھا 2003 YLR پیج ہے 1870. کوئی بھی سیول کوڈ جو ہے وہ جوائنٹ پراپرٹی کے اندر تقسیم سے پہلے کسی اسپیسیفک خسرہ نمبران کی حد تک ڈگری پاس نہیں کر سکتی، کیونکہ ابھی تو وہ تقسیم ہی نہیں ہوئی پراپرٹی، تو وہ ڈگری کے کیسے علیحدہ خسرہ نمبروں کی پارٹس کر سکتی ہے. یہ بات طے کی گئی تھی 2003 MLD پیج ہے 484 میں. اور دوسرا ہے انلیگل ڈسپوزیشن ایکٹ 2005 کے حوالے سے کہ کو شیئررز کے خلاف وہ لائی نہیں کرتا.
یہ بات طے کی گئی تھی 2013 MLD پیج ہے 484. اور اگر ایک مشترکہ کھاتہ دار جو ہے کو شیئرر جو ہے کسی اسپیسیفک خسرہ نمبر کے اوپر قابض ہے تو اس اسپیسیفک خسرہ نمبر کو وہ فروخت بھی کرے گا، اس کا قبضہ بھی دے گا، لیکن اپنے حصے سے زیادہ فروخت نہیں کر سکتا. کو شیئرر ہے، ایک لمٹ شیئر ہے، اس شیئر سے آگے فروختگی بالکل نہیں کر سکتا. یہ بات طے کی گئی تھی ایک فیصلے میں، اور وہ فیصلہ رپورٹ ہوا تھا 2002 CLC پیج ہے 372. اور ایک بڑا ٹیکنیکل سا میٹر ہے، خاص طور پہ لینڈ ریونیو کی پریکٹس کرنے والے دوستوں کے لیے، کہ مشترکہ کھاتہ دار جو ہے وہ کسی دوسرے شخص کے ساتھ اپنے حصے کا تبادلہ بھی کر سکتا ہے، ایکسچینج ہو سکے گا. تبادلہ اراضی جو ہے وہ کو شیئر اپنا شیئر دے کے کسی اور کے ساتھ تبادلہ کر سکتا ہے. اور ایک فیصلے میں اس بات کو سپورٹ کیا گیا، اور وہ فیصلہ رپورٹ کیا گیا تھا 2002 YLR پیج ہے 2603. سیٹل پرنسپل ہے جناب، یاد رکھیے گا کہ کو شیئرر اپنے حصے سے زیادہ، اپنے شیئر سے زیادہ فروخت نہیں کر سکتا. حصہ بنتا ہے اس کا 7 کنال، تو وہ 7 کنال ہی فروخت کر سکتا ہے، 7 کنال سے 8 کنال نہیں کر سکتا، کیونکہ ایک مخصوص حصہ ہے، مخصوص حصے کی حد تک فروخت کی ہوگی. یہ بات طے کی گئی تھی 2002 PLD سپریم کورٹ پیج ہے 303، اور 2002 CLC پیج ہے 1367 میں. اور اگر ایک کو شیئرر جو ہے وہ قبضے کے بغیر، پوزیشن نہیں ہے اس کا، تو وہ قطعی صورت دعویٰ حکم امتناعی تاکیدی دائر نہیں کر سکتا. دعویٰ حکم امتناعی تاکیدی دائری کا کوئی اس کے پاس اختیار نہیں ہے. اختیار اس کے پاس ایک ہی ہے، دعویٰ تقسیم جائیداد. اور دوسری بات یہ ہے کہ کو شیئرر کو اپنے حصے کی حد تک کنسٹرکشن کرنے سے نہیں روکا جا سکتا. اپنے حصہ، ایک مخصوص حصے پہ وہ قابض ہے، اس حصے پہ اگر وہ تعمیرات کر رہا ہے تو اس کو کرنے دیا جائے گا، اس کے اوپر بھی کوئی بار نہیں ہے. یہ بات طے کی گئی تھی 1994 SCMR پیج ہے 1780. تو جناب یہ تھا ایک ٹیکنیکل ایشو کو شیئرر کا. کو شیئرر کے حوالے سے بڑی ٹیکنیکلٹیز جو ہیں وہ سامنے آتی رہتی ہیں ہر روز مقدمات میں. تو کچھ چند ایک موٹی سی باتیں تھیں جو میں چاہ رہا تھا کہ اپنے دوستوں سے شیئر کر لوں. آپ کا شکریہ. اللہ حافظ.